बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुफ्तगू कासिम अली शाह के साथ और मैं हूं आपकी मेजबान फैजा रियाज। और कासिम अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद है। सर क्या हाल है? बिल्कुल ठीक ठाक जी, अल्लाह का शुक्र। वो तो आपको देख के भी लग रहा है, अल्लाह का शुक्र ही होना चाहिए। नाज़रीन, आज के जिस प्रोग्राम में हम डिस्कस कर रहे हैं वो है इल्म मुफ्त है लेकिन तालीम पैसों की है। इल्म जो कि आम अगर सीखने के लिए चाइना तक जाना पड़े, इस्लाम में ये कहा गया है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि इसको सीखने के लिए अगर चाइना तक जाना पड़े तो जाओ, क्योंकि इल्म सीखो। लेकिन जो डिग्रियां हमें मिल जाती हैं तालीम के नाम पर, महंगे महंगे कोर्स कर लेते हैं, उनमें इल्म किस जगह पर मौजूद है, इल्म कितना मिलता है कि इंसान को, उस पर आज हम डिस्कस करेंगे। सर, इल्म हमेशा से मुफ्त है लेकिन तालीम के नाम पे इतने पैसे बटोरना। अच्छा देखिए, हुआ ये कि जब से दुनिया में प्रॉपर एजुकेशन सिस्टम्स आने लगे और एजुकेशन सिस्टम्स जो उनसे हैं उनकी मॉडर्न शक्लें आने लग पड़ी। आपको ये बताता चलूं कि दुनिया में जो यूनिवर्सिटियों की हिस्ट्री है वो 550-600 साल पुरानी है। उससे पहले बाकायदा यूनिवर्सिटी इस शक्ल में नहीं थी, दर्सगाहें जरूर थी और एक बहुत बड़ा फरीजा जो सदियों तक जो उनसे वो इल्म और तालीम का अदा करते रहे वो मदरसे थे। और इंडो पाक में बिलखसूस जो उनसे वो मदरसे तो मौजूद थे। ये यूनिवर्सिटियां बाद में बननी शुरू हुई। आपकी इतना क्लियर है कि 18वीं सदी में आपने एक यूनिवर्सिटी देखी, अलीगढ़ के नाम से बन गई। उसके बाद में तमाम के तमाम इदारे जो उनसे उसे आगे या पीछे बनना शुरू हो गए। अब यहां जो इल्म मुफ्त है और तालीम पैसों की है, दरअसल ये लोग आगाह नहीं है कि इल्म हासिल करने के लिए लाजमी दरसगाह में ही जाया जाए। मेरा सवाल है बहुत बड़ा आज का सुनने वालों के लिए कि वो दुनिया की तारीख के तमाम बड़े नाम जिन्होंने इल्म दिया, ये इल्म का वो जरिया बने, किताब की शक्ल में, मुशाहिदे की शक्ल में, वो न्यूटन हो, वो इब्ने खल्दून हो, वो वारिस शाह हो, वो बुल्ले शाह हो, या वो इमाम गजाली हो, बड़े नाम जितने भी हैं, इन्होंने खुद कौन सी किताब पढ़ी थी जिससे ये इल्म बना था? इसका मतलब ये है कि दरसगाह से ऊपर का कोई लेवल है जिसे हम मिस कर रहे हैं। हम सिर्फ तालीम को समझ रहे हैं, डिग्री का नाम हम समझ रहे हैं, यूनिवर्सिटी का नाम, हम दरसगाह से आगे तालीम को सोचते नहीं है। इसका सबूत आपको देता हूं। यूनिवर्सिटी, कॉलेज और स्कूल का फर्ज बनता है कि बच्चे को इल्म के रस्ते पे चलाए। इल्म के रस्ते पे चलने की बजाय जिस दिन तालीम मुकम्मल होती है वो किताबों से इतना दूर हो जाता है जितना लाहौर से K2 दूर है। वो किताब नहीं पढ़ता क्योंकि इल्म के रस्ते पे चला नहीं होता। एक और मिसाल से लो, अगर किसी गाड़ी को धक्का लगाया जाए एक लम्हे के लिए, वो कुछ जाती है ना, मूवमेंट आती है उसमें, अगर एक गाड़ी को 16 साल धक्का लगे लेकिन जैसे ही धक्का लगना बंद हो तो वो वहीं पर रुक जाए, इसका मतलब ये है कि वो इल्म के रस्ते पे, मुशाहिदे के रस्ते पे, तजर्बे के रस्ते पे नहीं चला। होता क्या है, वो शख्स जो डिग्री लेता है वो रट्टे का नाम होता है, वो मेमोरी में चीजें बिठाई होती हैं और वो मेमोरी में बिठाई हुई चीजें जो उनसी हैं उसकी पर्सनैलिटी की फैकल्टीज को एक्टिव नहीं करती, उसकी एनालिटिकल स्किल अच्छी नहीं हुई होती, उसकी सोशल स्किल्स अच्छी नहीं हुई होती, उसका जो उनसा वो कोई कॉन्फिडेंस है वो बेहतर नहीं हुआ होता। और होता क्या है कि वो कागज की डिग्री जो 3.68 GPA मिल जाता है, वो कागज की डिग्री उसकी जिंदगी में कहीं भी फिट नहीं आती। वो ये गलतफहमी का शिकार होता है कि इतनी बड़ी हाइप क्रिएट ये कर दी गई कि डिग्री के बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकते। बिल्कुल ऐसे ही है। वो जिंदगी में सब कुछ डाल देता है यूनिवर्सिटी पे, प्रोफेसर पे, दरसगाह पे, और खुद से कुछ करना छोड़ देता है। याद रखिएगा, 4 जरायों में 4 सोर्सेज हैं इल्म के और उसमें से एक सोर्स दरसगाह है जो कि पूरे सिस्टम पे इतनी हावी हो चुकी है कि हम दरसगाह से इल्म को जोड़े हैं। इल्म से जुड़ने वाली एक चीज तो दरसगाह हो सकती है, बाकी 3 चीजों को मिस कर जाते हैं। दूसरी चीज आ जाती है मुशाहिदा, गौर फिक्र करना, जिसके बारे में कुरान पाक में हुक्म जो उनसे 700 से ज्यादा दफा है। इंफॉर्मेशन में चीज अर्ज करता जाऊं कि नमाज का हुक्म तकरीबन 200 मरतबा है और गौर फिक्र का हुक्म, ये मेरी कायनात को देखो, ये बोलती कायनात को देखो, ये बोलती आयात को देखो, ये हुक्म 700 से ज्यादा दफा। यानी गौर फिक्र जो उनसा है वो इल्म का बहुत बड़ा जरिया है। हमारे यहाँ गौर फिक्र को प्रमोट ही नहीं किया जाता। समझने वालों के लिए निशानी है, उस तरफ तो हम प्रमोट। तीसरी चीज जो उनसा है वो तजर्बा है। तजर्बा जो उनसा है वो भी हमारे माशरे में कहीं नजर नहीं आता। हमारी लेबोरेटरीज गैर आबाद है, हमारी लेबोरेटरीज के साथ साथ हम करेज नहीं देते लोगों को कि वो जो उनसे वो इल्म के रस्ते पे चल सके। चौथा जो जरिया है, यानी पहला दरसगाह हो गया, दूसरा मुशाहिदा, तीसरा तजर्बा, चौथी जो चीज है वो है इल्म वाले लोग। बिल्कुल। अच्छा, वो लाजिम नहीं है दरसगाह के अंदर ही मौजूद हो। जो सुकरात था वो किसी यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर नहीं था, वारिस शाह के साथ असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं लगता था, बुल्ले शाह के साथ जो उनसे है वो कोई टाइटल PhD का नहीं लगा था। आज इन पे PhD हो रही हैं। वजह ये है कि ये वो इल्म के जराए थे जिनको उस टाइम के लोगों ने इन्हें इनकैश किया, इनसे फायदा मिला। और एक एक शख्स, देखो तारीख बताती है
کہ معین الدین نظام جو ہے چشتی اجمیری، اجمیر شریف میں آپ نے جا کے لاکھوں لوگوں کو مسلمان کیا. دنیا کا سب سے بڑا علم، دنیا کا سب سے بڑا مشاہدہ، دنیا کا سب سے بڑا انعام ایمان ہوتا ہے. ایمان کی دولت سے سرفراز کیا لاکھوں لوگوں کو. یہ کسی یونیورسٹی کا نام نہیں تھے، یہ وہ استاد تھا، یہ وہ شخص تھا جس کے پاس فیض تھا، علم تھا، مشاہدہ تھا، اور وہ اپنی قلبی واردات سے، اپنی نگاہ سے، اپنی محبت سے لوگوں کو علم بھی دیتے تھے، ایمان بھی دیتے تھے. آج المیہ یہ ہوا کہ درسگاہ جو سی ہے وہ حاوی ہوگی ان تین چیزوں کو. ہم نے تین چیزوں کو نظر انداز کرنا شروع کر دیا. بچہ نہ مشاہدے کی طرف جاتا ہے، نہ بچہ تجربے کی طرف جاتا ہے، اور نہ بچہ علم والے کی تلاش شروع کرتا ہے. مطلب سب سے پہلے مشاہدہ جو ہے وہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر مشاہدہ کرے گا، غور و فکر کرے گا تو ہی کوئی تجربہ کرے گا، کچھ سوچے گا، کوئی کانفیڈنس، کوئی ایکسپیرینس کوئی آئے گا. تو مطلب جو علم ہے وہ ایک مشاہدہ ہی ہے جس پہ مشاہدہ کیا جائے. کیونکہ اگر ڈگریز کی بات کریں تو میرے ٹیچر ہمیشہ ایک بات کہتے تھے کہ A² + B²، اس کا فارمولا تمہاری اپنی زندگی میں کہاں پر امپلیمنٹ ہوا، آج تک تمہیں اس کی ضرورت پڑی اپنی زندگی میں. تو میں آج تک ان کو بریف نہیں کر سکی کہ میں اس سٹیج پر پہنچ گئی ہوں، لیکن وہ A² B² جس کو حاصل، جس کے نمبر 5 لینے ہم نے، اس کے لیے ہم اتنا پڑھتے تھے، اور آج کل وہ عام زندگی میں استعمال نہیں ہوتا. میں تمام پڑھے لکھے لوگوں کو ایک چیلنج کرتا ہوں، وہ پیچھے مڑ کے دیکھیں اپنی ڈگریوں کو، اپنے اسکول، اپنے کالج اور اپنی یونیورسٹی کو، اور اس کے بعد سوال اٹھائیں کہ جو کچھ ہم نے پڑھا وہ استعمال کہاں ہوا. فرض کیجئے کہ کوئی HR کی ڈگری لے کے بعد میں HR کی بڑی کامیاب جاب کر رہا ہے. میرا سوال ہے ٹریگنومیٹری اس کی زندگی میں کہاں پر ہے، میرا سوال ہے لاگریتھم کہاں پر ہے. وجہ یہ سسٹم اتنا فالٹی ہے، وہ آپ کو زبردستی وہ چیزیں بھی پڑھا دیتا ہے جن کی آپ کو ضرورت زندگی میں نہیں ہوتی. دوسری مثال لے لیجئے گا، فرض کیجئے کہ آپ کا جو وہ ایکسپرٹیز ہے وہ انالیٹیکل سکلز کی ہی تھی، میتھمیٹکس اور باقی چیز. تو مسٹر چپس کہاں پر آپ کی زندگی میں آ گیا، اولڈ مین اینڈ دی سی آپ کی زندگی میں کہاں سے آ گیا، لیئر پوائنٹ کہاں سے آ گئی، ابو بن ادم کہاں سے آ گئی. ہوا یہ کہ ہم نے کیٹاگرائزڈ ہی نہیں پراپر کیا. ہمارے ہاں نہ کیریئر پلاننگ ہے، اور جب کیریئر پلاننگ نہیں ہے تو ایک ہی ریس ملتی، نشانے پہ تیر لگنا چاہیے نمبروں پہ. نمبر آئیں گے تو تم لائق ہو، نمبر نہیں آئیں گے تم نالائق ہو. ہوتا کیا، نمبر لے لیتا رہتا نالائق ہی. وہ تعلیم والا ہوتا ہے، علم والا پھر بھی نہیں ہوتا. تو پھر اس کے لیے بہتر کیا ہے؟ ہمارے تعلیمی نظام میں کچھ ایسی تبدیلیاں آنی چاہیے کہ جس کے باعث بچے نہ صرف تعلیم تو حاصل کرے جو اتنے پیسے دے کر ماما بھیجے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ علم آئے، فیض آئے، ان کو فیض والے لوگ پروڈیوس کیے جائیں. سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ بچے کو ایک طلب اور تلاش ملنی چاہیے. اگر بچے میں ایک طلب اور تلاش تڑپ نہیں آئی نا تو فضا تعلیم کبھی، علم کبھی نہیں آ سکتا. چھوٹی سی کہانی عرض کرتا ہوں. ایک امریکہ کے گاؤں میں بچہ پیدا ہوتا ہے جس کے گھر میں غربت بڑی ہے، علم سیکھنا چاہتا ہے. علم سیکھنے کے لیے اس کو پتہ لگتا ہے کہ جو درسگاہ ہے وہ دور بھی بڑی ہے اور میرے گھر والے افورڈ بھی نہیں کر سکتے. وہ قریبی گھر، محلے میں ایک گھر ہوتا ہے، پتہ لگتا ہے وہاں کچھ کتابیں ہیں، وہ ان سے مستعار لیتا ہے، ادھار لیتا ہے، وہ دے دیتے ہیں. کچھ دن بعد اس گھر والوں کو پتہ لگتا ہے کہ یہ تو کتابوں کے چکر میں سے بلیک میل کیا جا سکتا ہے. وہ پلان کرتے ہیں کہ کتاب تب ملے گی جب تم صفائی کرو گے. وہ اس سے شرماتا نہیں ہے، صفائی کرتا ہے، ان کے گھر کے کام شروع کر دیتا ہے، لیکن طلب کیا ہے؟ کتاب لینی ہے. میں جس شخص کی کہانی سنا رہا ہوں وہ بعد میں وکیل بھی بنا، امریکہ کا صدر بھی بنا، ابراہم لنکن کے نام سے جانا جاتا ہے. اس کی کوٹیشنز جو ان سی ہیں، اس کے لکھے ہوئے خطوط کے، اس نے اپنے بیٹے کے ٹیچر کو خط کیا لکھا آج کوٹ کیا جاتا ہے، کتابوں میں اس کا نام لکھا جاتا ہے. میرا سوال یہ ہے، یہ طلب تلاش اگر ہم ڈال دیں ربو ہوتی ہے، یعنی کہ پیدائشی ہے، پھر تو کبھی بات نہیں بنے گی. اس طلب تلاش کو بڑکانا، اس طلب تلاش کو جگانا، اس طلب تلاش کے رستے پہ چلانا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ایجوکیشن سسٹم. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یونیورسٹی، کالج اور اسکول. اس کا ذمہ دار دراصل وہ ٹیچرز ہیں جو ان اداروں میں پڑھا رہے ہیں. لیکن سر آج کل ٹیچرز اور جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس کی بات کریں تو وہ صرف پیسہ نوٹ چھاپ رہے ہیں. بات ہی یہی کہ وہ صرف نوٹ چھاپ رہے ہیں. جب یہ پروفیشن جو پیغمبرانہ پروفیشن ہے، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے معلم بنا کے بھیجا گیا. دیکھو کتنا بڑا تعارف ہے. یعنی رسول اللہ اس بات کو بتا رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ مجھے معلم بنا کے بھیجا گیا. تو معلم کا ہمارے ہاں پیشہ کیا بن چکا؟ ٹوٹل کمرشل ہو چکا. اور جی 1000-2000 کے لیے ٹیچر ادارے نہیں چھوڑتے. آپ جا کے دیکھو، پوچھو کہ تھوڑی تھوڑی تنخواہوں، تھوڑے چھوٹے مسئلوں پہ چھوڑ. وجہ کیا ہے؟ پیشن نہیں ہے، یہ پروفیشن ہی ہے. صرف یہ صرف ضرورت ہے کہ یار کوئی انجینئر ہے، کوئی ڈاکٹر ہے تو میں مجبوری کے تحت ٹیچر ہوں. میں کئی دفعہ یہ کوٹ کرتا ہوں کہ بے شمار ٹیچرز کو گورنمنٹ کے اداروں میں نے پڑھا کے دیکھا، اور ٹریننگ کے دوران مجھے